बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। हज़रत अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हर इंसान अदना पैमाने पर ख़ुद एक खालिक है और उन तख्लीकी क़ुव्वतों को ज़ाय करने का नाम गुनाह है। शब रोज़ की इस दुनिया में मत पड़ो, आपके पास एक और वक्त और जगह भी है। जो शख्स अपनी अज़मत के गीत गाए वो हरगज़ अज़ीम नहीं हो सकता। मोमिन रेशम की तरह नरम और फौलाद की तरह सख्त होता है। कतरा दरिया में मिल जाए तो वो कतरा नहीं रहता। कौमें शायरों के दिलों में पैदा होती हैं, तरक्की करती हैं और सियासतदानों के हाथों में मरती हैं। ज़िंदगी नाम है अपने कमालात के इजहार का। अगर तुम्हारे अंदर ये क़ुव्वत मौजूद नहीं तो तुम मुर्दा हो। काम मेरी निगाह में ऐसा ही मुक़द्दस है जैसे इबादत। मैं आज़ाद तालीम का कायल नहीं, तालीम भी दीगर अमूर की तरह कौमी ज़रूरत की ताबे होती है। ज़िंदगी का राज यही है कि जहाँ रहो, जिस हाल में रहो, खुश रहो, मुतमईन रहो। मशरक़ी अक़वाम को मग़रिबी तहज़ीब पर तनकीद की ज़रूरत है, इसकी तक़लीद की ज़रूरत नहीं। मेहमान नवाज़ी पैगंबरों का खासा है और फ़कीर की पहली मंज़िल कस्बे हलाल है। तजुर्बे से मालूम हुआ कि लोग इखलास और दयानत के बहुत दुश्मन हैं। जो मसाइल इंसान ना हल कर सके, कुदरत उन्हें हल करती है। तुम कामयाबी और नाकामी पर नज़र ना करो, अपने मकसद तख्लीक को जानो और जद्दोजहद किए जाओ। इंसान को हमेशा ये याद रखना चाहिए कि नेक अमल कभी ज़ाय नहीं होता। आलिम कलम पर चलता है और सूफ़ी कदम पर। मुस्लिम वो खाक नहीं कि खाक उसे जज़ब कर सके, ये क़ुव्वत नूरानिया है। अगर आदमी बनना चाहते हो तो बनी आदम का एहतराम करो। कौमें फ़ना नहीं होती बल्कि आइंदा नस्लों की सूरत में अपना कायम मुकाम पेश कर देती हैं। तुम्हारी सारी परेशानियां तुम्हारी ख्वाहिश की वजह से हैं। ख्वाहिश छोड़ दो, तुम्हें सुकून मिलेगा। यकीन एक अजीम क़ुव्वत इंसाफ एक बेशबहा ख़जाना है और सब्र एक अजीम सआदत है। अगर आपको ज़िंदगी का राज मालूम होता तो आप भी मोहब्बत के सिवा किसी और साथी का इंतखाब ना करते। मुसलमान के लिए जाए पनाह सिर्फ़ कुरान पाक है। कुरान पाक को सिर्फ़ पढ़ा ना करो, समझा भी करो। गरीब की भूख सिर्फ़ उसकी जान खा लेती है, जबकि बादशाह की भूख तो मुल्क व सल्तनत को खा जाती है। मुसलमान की हकीकी असास तौहीद और ख़त्म नबूवत के अक़ीदे पर है। मुसलमान कौम के हर फ़र्द को चाहिए कि वो अपनी कौम किसी सूरत में भी जुदा ना हो, क्योंकि कौम से जुदा होकर उसकी अहमियत ख़त्म होकर रह जाती है। हर वो घर हज़ार सद तहसीन के काबिल है जिसमें रोज़ाना सुबह के वक्त कुरान पाक की तलावत होती है। हर शाम का डूबता सूरज हमें यही दर्स देता है कि मगरब की तरफ जाओगे तो डूब जाओगे। एक बड़े उस्ताद की हैसियत सूरज की सी है जो अपनी रोशनी और हरारत हर चीज़ तक भी कमो कास्त पहुँचाता है। तेरी ज़िल्लत का असल सबब यह है कि तूने कुरान को छोड़ दिया और ज़माने की गर्दिश करने लगा। दूसरों के सहारे ज़िंदगी बसर करना कुरान की रूह से काफरी है। किसी और को देखकर गरूर न कर, खुद ही में झांक कर देख के तुझ में क्या रखा है। इंसानी पैदाइश का मकसद तस्खीर कायनात है। तन्हा महसूस न करो, सारी कायनात तुम्हारे अंदर है। आज का इंसान अपनी रोज़ी की फ़िक्र में रिज़्क़ तलाश कर रहा है और अपने राज़िक़ को भूल बैठा है जो उसे रिज़्क़ देता है। उदास लोगों के साथ देर तक मत बैठो। जब आप बाग में जाते हैं तो क्या आप झाड़ियों को देखते हैं? ग़ुलामी बहुत बड़ी लानत है और महकूमी भी। रास्ते पर चलना शुरू करते ही रास्ता नज़र आने लगता है। कौमी फ़िक्र से महरूम होकर तबाह हो जाएंगे। तब तक अपना दिल तोड़ते रहना जब तक ये खुल ना जाए। इश्क़ रसूल दीन भी है और दुनिया भी। इसके बगैर इंसान ना दीन का रहता है ना दुनिया का। सब्र करो, जहाँ तुम अंधेरे में बैठे हो वहाँ सुबह होने वाली है। हर शख्स को तबीयत आसमान से मिलती है और ज़ुबान ज़मीन से।
عشق سے کائنات کی تسخیر ہو سکتی ہے، مگر لامکاں کو مسخر کرنے کے لیے عشق کی ضرورت ہوتی ہے۔ ایک سوچنے والے زندہ انسان کے خیالات میں تبدیلی ہوتی رہتی ہے، نہیں بدلتا تو پتھر نہیں بدلتا۔ جب شاعر کی آنکھیں کھلی ہوتی ہیں تو دنیا کی بند ہو جاتی ہیں، اور جب شاعر کی آنکھیں ہمیشہ کے لیے بند ہو جاتی ہیں تو دنیا کی آنکھیں کھل جاتی ہیں۔ زندگی موت کی ابتدا ہے اور موت زندگی کا آغاز۔ دین کی حقیقت یہ ہے کہ انسان جھوٹ اور حرام خوری سے پرہیز کرے اور ہر حال میں خدا تعالیٰ کی رضا پر راضی رہے۔ انسان اپنی حسرتوں کی خاطر اپنے رب کے سامنے سجدوں میں گرتا ہے۔ اگر وہ صرف عشق خدا میں گرے تو کوئی حسرت باقی نہ رہے۔ ہزار کتب خانہ ایک طرف اور بار کی نگاہیں ملطرف ایک طرف۔ قلب کی فطرت ہی ایسی ہے کہ وہ محبت سے رام ہو سکتا ہے، مخالفت اور عداوت سے نہیں۔ دل ایک ایسی چیز ہے جو ہر امیر کے پہلو میں نہیں ہوتا۔ میں نے آسمان کی رگوں کی حرکت اور چاند کی رگوں میں ڈوبتا ہوا خون دیکھا ہے۔ زندگی دوسروں سے قرض نہیں لی جا سکتی، اسے خود اپنی روح کے اندر روشن کرنے کی ضرورت ہے۔ علم کی جستجو جس رنگ میں بھی کی جائے، عبادت ہی کی ایک شکل ہے۔ یاد رکھو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عاشق کبھی بھی دنیا میں ذلیل نہیں ہو سکتا۔ آج کل تعلیم زیادہ ہے اور علم کم، جبکہ پہلے زمانے میں علم زیادہ تھا اور تعلیم کم۔ فکر معاشیت روح کی قاتل ہے۔ ہر وہ چیز جس کے پاس زندگی ہے مر جاتی ہے اگر اسے خیر سازگار ماحول میں رہنا پڑے۔ ضبط و نفس افراد میں ہو تو خاندان کی تعمیر ہوتی ہے، فوجوں میں ہو تو سلطنتیں قائم ہوتی ہیں۔ مصیبت ایک عطیہ خداوندی ہے تاکہ انسان پوری زندگی کا مشاہدہ کر لے۔ ہر مسلمان کو خواہ وہ کسی طبقے سے تعلق رکھتا ہو بےخار نہیں رہنا چاہیے۔ محبت کرنے والا بندہ خدا کی راہ پر چلتا ہے، مومن اور کافر دونوں سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ بہترین نتائج کی خواہش معمولی نتائج کی توقع اور بدترین نتائج کے لیے ہمیشہ تیار رہنا چاہیے۔ میں تمہیں مومن کی نشانی بتاتا ہوں، جب موت آتی ہے تو ہونٹوں پر مسکراہٹ ہوتی ہے۔ مصیبت کی طرح گمراہی بھی تنہا نہیں آتی۔ قطرہ سمندر میں مل کر فنا ہو جاتا ہے اور میں قطرہ رہبر سمندر بننا چاہتا ہوں۔ عاشق پر موت حرام ہوتی ہے۔ آپ کے ماضی سے حال نکلتا ہے اور حال سے آپ کا مستقبل جنم لیتا ہے۔ علم چار چیزوں سے حاصل ہوتا ہے: تاریخ، مطالعہ کائنات، صفائی دل اور وحی سے۔ میں سچ کہتا ہوں، آپ کا دشمن بھی آپ کا دوست ہے۔ اس کی موجودگی آپ کی زندگی کو بھرپور اور امیر بنا دیتی ہے۔ جب تک قوموں کی خود کو اپنی اصلاح کا خیال نہیں آتا، قدرت بھی انہیں درست نہیں کرتی۔ میری آباء و اجداد ابراہمن تھے، انہوں نے اپنی زندگی خدا کی تلاش میں گزار دی، اور میں اپنی زندگی انسان کی تلاش میں گزار رہا ہوں۔ جدوجہد ہی میں زندگی کا راز موجود ہے۔ نماز باجماعت سے مقصد یہ ہے کہ شرکائے جماعت میں اپنے مرتبہ، مقام یا نسلی حیثیت کا کوئی احساس باقی نہ رہے۔ میں نے خود کو کبھی شاعر نہیں سمجھا، مجھے شاعرانہ فن سے کوئی دلچسپی نہیں۔ عشق ایک حد سے آگے نہیں بڑھ سکتی، اس کے مقابلے میں عشق کی کوئی حد نہیں ہے۔ یہ وہاں تک جاتا ہے جہاں تک انسان کا تصور بھی نہیں جا سکتا۔ تو نے مجھے اس ملک میں کیوں پیدا کیا جس کا رہنے والا غلام بن کر راضی ہے؟ انسان کے روح کی اصل کیفیت غم ہے، خوشی ایک عارضی شے ہے۔